जनवरी 1996 बेनजीर भुट्टो की हुकूमत, वजीर आजम बेनजीर भुट्टो थी। सदर मुमलिकत फारूक लगारी साहब थे। पाकिस्तान की वजीर आजम की ना अमेरिका के साथ कोई ऐसी ख़राब ताल्लुकात थे, ना ही इस्टेब्लिशमेंट के साथ। उनकी हुकूमत बिल्कुल सही चल रही थी, कोई रंजिश नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद भी उनकी हुकूमत को उनके सबसे भरोसेमंद इंसान फारूक लगारी ने डिसॉल्व कर दिया। आखिर क्यों? नवाज शरीफ की ऐसा कौन सा इंटरव्यू था जो 4 महीने डीप फ्रीजर में रखने के बावजूद भी जब सामने आया तो गर्मा गर्म था? आसिफ अली जरदारी का ऐसा कौन सा महल था जिसकी स्टोरी सामने आई? साथ ही साथ सदर पाकिस्तान के फोन कौन टैप कर रहा था और आखिर क्यों? जानेंगे आज की पॉडकास्ट में। मेरा नाम है फहद इकबाल और आज की पॉडकास्ट में हम इन्हीं तमाम बातों के हवाले से थोड़ी सी तफसील में जाएंगे। शुक्रिया। 1988 में जो बेनजीर की हुकूमत थी और जब उसके अंदर उनकी असेंबलीज को डिसॉल्व किया गया तो उससे उनको कुछ सबक मिले थे और वो दोबारा से वो सबक 1993, 1996 में दोहराना नहीं चाहती थी। तो उन्होंने किया ये कि सबसे पहला सबक ये था कि एस्टेब्लिशमेंट और मजहबी जमातों के साथ बहुत ज़्यादा बनाकर रखनी है। सेकंड ये था कि सदर के ओहदे पर के एक ऐसे शख्स को फाइज करना है जो कि उनका सबसे भरोसेमंद इंसान, जिसकी वजह से उन्होंने फारूक लगारी साहब को सदर के ओहदे पर लगाया। अच्छा, इसके साथ साथ जाहिर सी बातें एस्टेब्लिशमेंट के साथ बन गए और इस सब चीज़ों के साथ उन्होंने किया ये कि इससे पहले जो प्रॉब्लम्स आई थी वो ना आए, तो उन्होंने भारत के खिलाफ या भारत के साथ सख्त रद्द अमल रखना शुरू कर दिया। जो दिफाई बजट था, डिफेंस बजट था, उसके अंदर भी जो है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स नहीं करी, बल्कि उन डिफेंस बजट को बाकायदा बढ़ाया। अच्छा, वो बेनजीर भुट्टो ये समझ रही थी कि उनकी हुकूमत अब 5 साल आसानी से चलेगी, लेकिन पार्लियामेंट में बैठे थोड़ी ही दूर अपोजिशन लीडर नवाज शरीफ के दिल में एक खलिश थी, क्योंकि 90 में जब उनकी हुकूमत आई थी तो उन्होंने सदर लगाया था इसहाक खान साहब को और बेनजीर ने इसहाक खान साहब के साथ मिलकर 93 में नवाज शरीफ की हुकूमत को गिराया था और असेंबलीज डिसॉल्व की थी। तो वो खलिश नवाज शरीफ साहब के दिल में थी। अच्छा, नवाज शरीफ साहब ने हुकूमत कायम होते साथ ही बेनजीर की हुकूमत के ऊपर जो है वो सख्त बयान देना शुरू कर दिए कि बेनजीर जो है वो मुल्क की जो न्यूक्लियर या एटमी टेक्नोलॉजी है वो बेच रही हैं, साथ ही साथ कश्मीर के अंदर जो जिहाद है उसके मामलात पर नहीं बोल रही, नहीं बात कर रही, कश्मीर के मामले पे बात नहीं कर रही। इस तरीके के सख्त बयान देने लग गए नवाज शरीफ साहब। साथ ही साथ बेनजीर भुट्टो जो कि एस्टेब्लिशमेंट और सदर की पोस्ट से इतनी ज़्यादा सकून में थी कि सदर की पोस्ट पे उनके भरोसेमंद इंसान बैठे हुए हैं और एस्टेब्लिशमेंट से भी उनकी बनी हुई है, तो उन्होंने अपने उन तमाम बयानात का जवाब देना शुरू कर दिया। और उस बयानात के अंदर जवाब जब दिया तो उस जवाब में एक जवाब ये भी था कि उन्होंने नवाज शरीफ की हुकूमत में येलो कैब या पीली टैक्सी की एक स्कीम आई थी, उसके करोड़ों रुपए के करप्शन उठा के सामने लेकर आ गई। साथ ही साथ बेनजीर भुट्टो साहिबा ने मियां मोहम्मद नवाज जो कि नवाज शरीफ के वालिद हैं उन्हें गिरफ्तार कर लिया। नवाज शरीफ के छोटे भाई शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लिया जो इस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। उसके साथ साथ जो है उस वक्त जो है वो शेख रशीद साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का हिस्सा होते थे, उनको भी गिरफ्तार कर लिया और ये गिरफ्तारियां साथ साथ चली थी। लेकिन नवाज शरीफ इससे पीछे नहीं हटे और नवाज शरीफ ने तमाम ओपोजिशन पार्टियों को मिलाकर एक ऐसी तहरीक चलाई जिसका नाम रखा तहरीक निजात, और उसके लिए बड़े बड़े इश्तिहार अखबारों में छपे और सारी चीज़ें होनी थी, जिसके लिए तकरीबन काफ़ी अरसे तक वो मुहिम चलती रही और आखिरकार उस मुहिम को एक मुल्कगीर हड़ताल, मतलब पूरे पाकिस्तान में कंट्री वाइड हड़ताल की बात करी, स्ट्राइक की बात करी और उस स्ट्राइक के अंदर जो है वो मतलब फैसला आ जाना था। बोलते हैं कि फैसला आ जाता कि अगर हड़ताल हो जाती, सक्सेसफुल हो जाती तो बेनजीर की हुकूमत नहीं रहती। अच्छा, हड़ताल होनी थी। हड़ताल से 3 दिन पहले ही नवाज शरीफ साहब का एक ऐसा इंटरव्यू वॉशिंगटन पोस्ट में जो उन्होंने मई में दिया था वो 4 महीने बाद शाया हुआ और वो इंटरव्यू ऐसा था जिसने पूरे मुल्क के अंदर और मुल्क की प्रॉब्लम्स के अंदर जो है वो और ज़्यादा इजाफा कर दिया। वो इंटरव्यू कुछ ऐसा था कि जिसके अंदर नवाज शरीफ साहब हुकूमत के खिलाफ तो बोलना दूर की बात, बल्कि वो अपना दिफा भी करने से कासिर हो गए और साथ ही साथ प्रॉब्लम्स खड़ी हो गई, उनको अवाम के कटहरे में आ गए और जो उनकी जितनी भी मुहिम थी उसके अंदर प्रॉब्लम्स आना शुरू हो गई।
اچھا انٹرویو کچھ یوں تھا جس کے اندر نواز شریف کے تحت یہ تھا، ان کے کہنے کے مطابق یہ تھا اس انٹرویو کے اندر کہ جب وہ حکومت میں تھے تو آرمی چیف اور آئی ایس آئی کے جو چیف تھے اسد درانی صاحب اور اسلم بیگ صاحب جو کہ آرمی چیف تھے اس وقت کے، وہ اس وقت کے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب کے پاس ہے اور انہوں نے کہا کہ افغانی جہاد کے وقت کے اندر جو ہے وہ منشیات کا کاروبار ہوا کرتا تھا اور اس کاروبار سے ٹھیک ٹھاک انکم ہوتی تھی، پیسے آتے تھے اور اس پیسوں کو جو سیکرٹ آپریشن ہے اس میں استعمال کیا جاتا تھا. تو ان کے مطابق یہ تھا کہ یا تو اس کو کنٹینیو رکھا جائے اور اس کو روکا نہ جائے منشیات کے بزنس کو. اور اس کے ڈیفینس میں یہ بھی کہا کہ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی جو انٹیلیجنس کے یا فوج کے جو سیکرٹ آپریشنز ہوتے ہیں ان کو بلیک منی سے ہی کیا جاتا ہے. اچھا یہ ساری باتیں چل ہی رہی تھی تو نواز شریف صاحب نے ان تمام چیزوں سے انکار کر دیا اور بولا کہ یہ انٹرویو میں نے دیا ہی نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کچھ ایسے بیانات بھی دیے کہ اگر انٹرویو میں نے 4 مہینے پہلے دیا تھا تو 4 مہینے بعد اب کیوں سامنے آیا ہے، اس میں حکومت شامل ہے، ملکی مفاد کو جو ہے ٹھیس پہنچانے کے لیے یہ انٹرویو کو سامنے لایا گیا ہے. انہوں نے انٹرویو دینا تو دور کی بات بلکہ انٹرویو میں باتیں کرنا تو دور کی بات، انہوں نے یہ بھی منع کر دیا کہ یہ انٹرویو میں نے دیا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے واشنگٹن پوسٹ اخبار کے اوپر تقریباً جو ہے وہ 4 کروڑ کا ہرجانہ بھی دائر کرا کیس. اور جیسے ہی انہوں نے بیان دیا کہ یہ انٹرویو میں نے دیا ہی نہیں ہے تو وزارت خارجہ نے بھی اس کو بڑے کھلے دل سے قبول کرا اور اس بات کی تردید کری کہ ہاں ایسا نہیں ہو سکتا. تھوڑے عرصے کے بعد امریکہ نے اس کے اوپر تحقیق کری، امریکن میڈیا نے تحقیق کری اور بولا کہ ہمارے پاس ایسا کوئی ثبوت نہیں ہے کہ پاکستانی فوج یا پاکستانی انٹیلیجنس جو ہے وہ کسی بھی قسم کے ڈرگز یا منشیات یا ہیروئن کے جو ہے وہ بزنس میں ملوث ہے. اچھا یہ تمام سٹوری کے اندر جو ہے وہ جتنا زیادہ پریشان شاید نواز شریف ہوئے تھے اتنا ہی پریشان شاید وہ رپورٹر بھی ہوا تھا جس نے وہ انٹرویو لیا تھا. اور وہ رپورٹر جو تھا وہ آج کے وقت کا ون آف دا بیسٹ ہوسٹ، اینکر اور بزنس اینالسٹ یا پولیٹیکل اینالسٹ ہیں جن کا نام ہے کامران خان صاحب. اچھا اس وقت کے آرمی چیف جنرل اسلم بیگ صاحب جو ہے وہ فوری طور پہ جب یہ باتیں ہو رہی تھی انہوں نے صدر پاکستان اس وقت کے فاروق لغاری صاحب کے ساتھ فوری طور پہ ہنگامی اجلاس کیا اور اس کے بعد بیانات آئے کہ یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے اور انٹرنیشنل سازش کے اندر جو ہے وہ کامران خان ایک مہرے کا جو ہے وہ طریقے سے استعمال کیے جا رہے ہیں. جبکہ واشنگٹن پوسٹ اور کامران خان اپنی سٹوری پہ قائم تھے اور ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ ہمارے پاس اس کی آڈیو کیسٹ بھی ہے. نواز شریف نے کہا کہ بھائی آڈیو کیسٹ ہے سو سامنے لے کر آؤ. اور وہ جو جتنا بھی معاملہ تھا وہ جھوں کا تو پڑا رہا، نہ انہوں نے آڈیو کیسٹ دی، نہ یہاں سے کیس ہوا، نہ 10 کروڑ کے جرمانے کا کچھ ہوا. وہ کیس آج تک وہیں کا وہیں بیچ میں پھنسا رہا، لٹکا رہا، ختم ہو گیا، لوگ بھول گئے اور نئی سے نئی چیزیں آتی رہی. اچھا اس درمیان میں ہوا یہ کہ جو نواز شریف کی حکومت تھی اب نواز شریف نے اس باتوں پہ کئی طنز بھی کیے. میں نے ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ ایسا کون سا بیان تھا نواز شریف کا جو کہ فریزر میں پڑا رہا، جبکہ 4 مہینے کے بعد جب فریزر سے نکلا تو تب بھی وہ گرما گرم تھا. تو نواز شریف نے بھی طنز کے معاملے میں یہی بیان دیا ہے کہ اگر میں نے انٹرویو دیا بھی تھا تو 4 مہینے تک واشنگٹن پوسٹ اس کو کیا فریزر میں رکھ کر بیٹھی ہوئی تھی. بھائی ہمیں باقی باتوں کا نہیں پتا، لیکن ان تمام باتوں کے اندر جو نواز شریف صاحب کی مہم تھی بے نظیر کے خلاف تحریک نجات وہ ڈی فریزر میں چلے گئی اور 1.5 سال کے عرصے تک اپوزیشن جماعتیں اور اتحاد کوئی بھی ایک ایسا مسئلہ پیدا نہیں کر سکی جو کہ بے نظیر کے خلاف جاتا یا بے نظیر کے اگینسٹ میں جاتا. اچھا 1996 ہو گیا. 1996 کے اندر جو ہے وہ بے نظیر کی حکومت کو آلموسٹ 2 سال ہو گئے تھے اور اس 2 سال کے عرصے کے اندر نواز شریف صاحب کو اس بات کا تو اندازہ ہو گیا کہ بھائی میں کوئی مشکلات کھڑی نہیں کر پایا بلکہ کچھ مشکلات میرے اوپر بھی آ گئی. تو انہوں نے سوچا کہ جب تک صدر مملکت فاروق لغاری صاحب جو ہے وہ بے نظیر کے ساتھ ہے تب تک ان کی حکومت کو گرانا تو آلموسٹ ناممکن ہو گیا. تو ہوا یہ کہ 1996 کے اندر جو ہے وہ فاروق لغاری صاحب کے بیٹے اویس لغاری صاحب کی شادی تھی. اس شادی کے اندر نواز شریف صاحب نے تحفے کے طور میں ایک چاندی کا پیالہ بھیجا اور ساتھ میں ایک خط بھیجا. اس چاندی کے پیالے کو فاروق لغاری صاحب نے قبول کیا. قبول کرنے کے بعد ان کی آپس میں یہ جو چاندی کا پیالہ تھا یہ ان کی پہلا اسٹیپ تھا ان کی دوستی کے اندر. اور اس کے بعد ان کی دوستی قائم ہوئی، ملاقاتیں ہونے لگ گئیں، دوستیاں ہونے لگ گئیں اور بے نظیر صاحبہ ان تمام چیزوں سے پرے تھی اور ان کے ذہن میں تھا کہ یار میرا بہت ہی بھروسے مند انسان یہاں پر بیٹھا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ میری بنی ہوئی ہے، امریکہ کے ساتھ کوئی پرابلم نہیں ہے، میں آرام سے 5 سال اپنے پورے کروں.
जबकि नवाज शरीफ साहब ने सेम वही सिनेरियो किया जो कि 3 साल पहले, क्योंकि हिस्ट्री हमेशा अपने आप को जो है वो रिपीट करती है, लौटाती है, सही है। अब हुआ ये कि 1993 में नवाज शरीफ की हुकूमत जब थी तो बेनज़ीर साहिबा ने भी उनके उस वक्त के सदर को अपने साथ मिला के असेंबलीज डिसॉल्व करी थी। अब नवाज शरीफ भी सेम सीन कर रहा था कि वो बेनज़ीर की हुकूमत के सदर को अपने साथ मिला के उनकी असेंबलीज को डिसॉल्व करके हुकूमत को गिराना चाहता। अच्छा, ये तमाम काम चल रहे थे कि 1996 के अंदर जो स्टार्ट हुआ वो भी बहुत बुरा हुआ और उस वक्त बहुत ज़्यादा दहशतगर्दी स्टार्ट हो गई। इस दरमियान के अंदर जो है वो नवाज शरीफ साहब ने क्या करा, हंगामी तौर के ऊपर अपोजिशन लीडर के तौर के ऊपर वो जो है फारूक लगारी साहब से इजलास में गए और उन्होंने करप्शन की बातें करी और काफ़ी चीज़ों की बातें करी। इस दरमियान में इससे एक हफ्ता डेढ़ हफ्ता पहले हुआ ये कि यूके के एक बहुत बड़ा मैगजीन है जिसके संडे एक्सप्रेस नाम का एक मैगजीन है जिसके अंदर ये खबर शाया हुई कि यूके के एक शहर है सरी, उसके इलाके में रॉकवुड स्टेट नाम की एक जो है वो बहुत बड़ा पैलेस, आई थिंक 300 समथिंग एकड़ के ऊपर फैला हुआ था, वो आसिफ अली जरदारी ने खरीदा। इसकी पूरी तरदीद कर दी, तमाम चीजें। अच्छा, यहाँ पर करप्शन, आसिफ अली जरदारी के केस, साथ ही साथ अल्लाह आपका भला करे, ये तमाम करप्शन की चीजें सामने आ रही थी। इस पैलेस की बात सामने आ गई थी कि ये एक स्टेट खरीदी है जिसकी ये लोग तरदीद कर रहे थे। दहशतगर्दी के मामलात होने लग गए, महंगाई दिन ब दिन बढ़ रही थी। ऑलमोस्ट हर 1.5-2 महीने के बाद 10%, 5% जो है महंगाई में इजाफा हो रहा था, पेट्रोल में इजाफा हो रहा था। ये तमाम चीजें हुकूमत के अगेंस्ट जा रही थी और नवाज शरीफ के हक में जा रही थी। नवाज शरीफ ने इन सब के ऊपर जो है वो हंगामी इजलास सदर के साथ किया और बोला कि भाई मैं चाहता हूं कि आप असेंबलीज डिसॉल्व करें। फारूक लगारी साहब ने उस वक्त एक बयान दिया जो कि इससे पहले तो बेनज़ीर साहिबा को जो है वो इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं हो रही थी कि इनकी मुलाकातें हो रही है, लेकिन जब उन्होंने ये बयान दिया तो उसके बाद उन्हें ये प्रॉब्लम हुई। वो बयान क्या था? बयान फारूक लगारी साहब का ये था कि अगर मुझे जरूरत पड़ी तो मैं असेंबलीज डिसॉल्व करूँ। फौरी तौर पे 2-3 दिन के बाद जो है बेनज़ीर साहिबा तकरीबन 6 घंटे के इजलास के अंदर 6 घंटे की मुलाकात के लिए जो है सदर के साथ चले गई। हंगामी इजलास के अंदर उन्होंने 6 घंटे की मुलाकात में बहुत सारे गिले शिकवे हुए, परेशानी हुई और उस वक्त फिर करप्शन के ऊपर बातें हुई, तमाम चीज़ों के ऊपर बातें हुई, जिसके बाद फाइनल डिसीजन ये निकला कि फारूक लगारी साहब ने करप्शन के लिए बोला कि हम एक एहतसाब का इदारा, जो कि नैब का इदारा है, 1996 तक नहीं बना हुआ था, तो नैब के इदारे बनाने की तजवीज़ दी कि भाई करप्शन के ऊपर हम नैब का इदारा जो है वो तमाम करप्शन के ऊपर देखेगा, चाहे वो हुकूमत की हो, अफसरान की हो, पॉलिटिकल लीडर्स की हो, XYZ। तो उन्होंने उसकी इजाज़त दी और ये तमाम चीज़ें हो गई। अच्छा, बेनज़ीर साहिबा यहाँ से गई तो उनके जहन में था यार मामला सब सेट हो चुके हैं, सब नॉर्मल हो चुका है, सब बेहतरीन हो चुका है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली सदर जो है वो दिन ब दिन बेनज़ीर से शायद दूर होते जा रहे थे, हुकूमत से, अपनी पार्टी से दूर होते जा रहे थे और नवाज शरीफ के करीब होते जा रहे थे। नवाज शरीफ इन तमाम चीज़ों को देख रहे थे। अच्छा, हुआ उसके बाद ये कि इस दौरान के अंदर तकरीबन थोड़ा सा और अरसा गुजरा तो बेनज़ीर भुट्टो के भाई मुर्तज़ा भुट्टो को कत्ल कर दिया गया। इसी के साथ साथ साइड में फारूक लगारी साहब जो है वो ये सोच रहे थे और उनको ये प्रॉब्लम आने लग गई थी कि भाई हम किसी तरीके से मुल्क के अंदर वज़ीर आज़म का जो तरीके से मुल्क चलता है उसकी जगह पर सदर का जो प्रेसिडेंशियल जो तरीक़ेकार होता है वो लेकर है, और उसके लिए वो तको-दो कर रहे थे, प्रॉब्लम्स को निकाल रहे थे। लेकिन साथ ही साथ हुआ ये उस दौरान के अंदर के बेनज़ीर के मातहत एक इदारा था IB, और उन्होंने इंटेलिजेंस ब्यूरो, और उनके कहने के मुताबिक जो है वो IB चीफ उस वक्त हुआ करते थे जिन्होंने इंटरव्यू बाद में दिया कि हाँ हम सदर मुमलिकत के फ़ोन टैप कर रहे थे। ये बात किसी तरीके से सदर मुमलिकत तक पहुंच गई और उन्होंने इस बात का उनकी नाराज़गी और ज़्यादा बढ़ गई बेनज़ीर भुट्टो से। लेकिन जाहिर सी बात है, जब भी पाकिस्तान के अंदर हुकूमत चेंज हुई है तो इसमें अमेरिका का हाथ बहुत ज़्यादा होता था। हुआ सिमिलरली कुछ इसी तरीके से कि इन तमाम चीज़ों के अंदर, कामों के अंदर वो लगे हुए थे कि अमेरिकन अखबार के अंदर एक बयान आया उनके लीडरान का उस वक्त के कि पाकिस्तान में कोई भी हमारा पर्सनल फेवरेट जो है वो कोई शख्स नहीं है, किसी भी किस्म की हुकूमत आ जाए हम जो है उनके साथ काम करने के लिए, उनके साथ चलने के लिए रेडी। ये एक तरीके से ग्रीन सिग्नल था फारूक लगारी साहब के, और हुआ भी वही कि ये अखबार में शाया होने के एग्जैक्ट 6 दिन के बाद फारूक लगारी साहब ने तमाम तर असेंबलीज को डिसॉल्व करके बेनज़ीर भुट्टो को अपने घर भेजा। अच्छा, जब फारूक लगारी ने उनको अपने घर भेजा तो उसके बाद बेनज़ीर भुट्टो भी जाहिर सी बात है परेशान हो गई, क्योंकि वो उनके बहुत भरोसेमंद इंसान थे। बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने ये इल्ज़ाम और बयान दिया
کہ کیونکہ کچھ ہی عرصہ پہلے, کچھ ہفتے پہلے ان کے بھائی مرتضیٰ بھٹو کا قتل ہوا تھا, تو فاروق لغاری صاحب نہیں چاہتے تھے کہ ان کے قاتلوں کو پکڑا جائے, جس کی وجہ سے جو ہے انہوں نے اسمبلیز ڈیزالو کری ہیں اور میرے بھائی کے قاتل آج بھی کھلے گھوم رہے ہیں. تو یہ کچھ اسٹوری تھی جو ہم نے کل کی اپنی پوڈ کاسٹ میں شروع ہوئی تھی اور آج تک ہم نے لا کر اینڈ کری. اسی طریقے کی بہت ساری ڈفرینٹ قسم کی پوڈ کاسٹ, ہسٹوریکل فیکٹس, پولیٹیکل فیکٹس, کچھ اچھے کچھ برے, کچھ اچھی پوڈ کاسٹ بنیں گی, کچھ بری بنیں گی, کچھ آپ لوگوں کو اچھی لگیں گی, کچھ نہیں لگیں گی. بہت سارے دوست یار, جان پہچان والے, انہوں نے میری پوڈ کاسٹ کو اچھا کہا, بہت سارے لوگوں نے برا بھی کہا. تو جو لوگ برا کہہ رہے ہیں وہ اپنی سجیشن سے لازمی آگاہ کریں, کمنٹس میں آگاہ کریں, ایٹ لیسٹ دیکھیں تو صحیح, سپورٹ کریں. اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل کو لائک, شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اب ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں کسی نئی پوڈ کاسٹ کے ساتھ, نئے ہسٹوریکل فیکٹس کے ساتھ اور کچھ نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.